अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहब के लाखों परस्तार थे। 4 सालों में जितनी शोहरत उन्होंने हासिल की ये शायद ही किसी के हिस्से में आती है। उन्होंने फ्रंट मैन का किरदार अदा किया आशिक के तौर पर। उसी इश्क की वजह से आज उनके जनाजे ने साबित कर दिया कि वो वाकई लोगों के दिलों पर राज करते थे। वो जितनी तकारीर करते थे हर तकरीर में उनका इश्क झलकता था हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उसी इश्क ने उनको इस मकाम पर पहुंचाया। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दोस्तों, आज बरोज़ हफ्ता जिस दिन मैं ये प्रोग्राम रिकॉर्ड करवा रहा हूँ, आज एक अजीम शख्सियत का जनाज़ा हुआ है लाहौर के अंदर मीनार पाकिस्तान में के करीब ग्रेटर इकबाल पार्क में, और वो जनाज़ा था अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहब का। 2016 से पहले स्वाय चंद लोगों के अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहब को कोई नहीं जानता था। 2016 के बाद कुछ ऐसे मौके आए कि जब मुसलमानों ने को ये नज़र आया कि बाज़ मौक़ों के ऊपर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान के ऊपर कोई कदगन लगाने की कोशिश की जा रही है। तो ये वो शख्स थे जिन्होंने फ्रंट मैन का किरदार अदा किया। अल्लामा इकबाल के बहुत बड़े परस्तार थे। उनसे लाख इख्तलाफ सही, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि उनका जज्बा सच्चा था। उन्होंने बहुत सारे मौके के ऊपर इसको साबित भी किया और ख़ुद को एक आशिक के रूप में पेश किया। आलम दीन होने के साथ साथ वो एक आशिक भी थे हमारे नबी के, और जिन्होंने हुजूर के इश्क में अपनी जानें दी उनके वो बहुत बड़े कदरदान थे, जिनमें गाजी इल्मदीन शहीद शामिल थे। गाजी इल्मदीन शहीद के बारे में अल्लामा इकबाल ने यही कहा था कि हम देखते रह गए और लोहारों का बेटा बाजी ले गया। अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहब के लाखों परस्तार थे। 4 सालों में जितनी शोहरत उन्होंने हासिल की ये शायद ही किसी के हिस्से में आती है। पाकिस्तान में मजहबी जमातें 20-20, 30-30, 40-40 साल से काम कर रही हैं, लेकिन उनको वो पजीराई नहीं मिली जो इंसाफ को मिली। उनका मैं ये समझता हूँ कि ये उनके जज्बे का सच्चा होने की अलामत है। उन्होंने फ्रंट मैन का किरदार अदा किया आशिक के तौर पे, और उसी इश्क ने आज उनके जनाजे उसी इश्क की वजह से आज उनके जनाजे ने साबित कर दिया कि वो वाकई लोगों के दिलों पर राज करते थे। मेरा ख़्याल है कि शायद अपनी ज़िंदगी में उनको भी इस बात का अंदाज़ा नहीं होगा कि उनका जनाजा इतना बड़ा होगा, और पूरे पाकिस्तान से लोग उनका जनाजा पढ़ने के लिए आएंगे। कतई नज़र इसके कि मुल्क में इस वक्त कोरोना की वबा चल रही है और हुकूमत बार बार इस बात का ऐलान कर रही है कि सोशल डिस्टेंसिंग रखें, लेकिन लोगों ने फिर भी उनकी लाखों की तादाद में उनकी नमाज जनाजा में शिरकत की। वो जितनी तकारीर करते थे हर तकरीर में, कतई नज़र इसके कि वो थोड़े सख्त मिजाज थे, हर तकरीर में उनका इश्क झलकता था हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। कहते इश्क और मुश्क को छुपाया नहीं जा सकता,
مشک خوشبو کو کہتے ہیں، لگی ہوگی تو ضرور آئے گی۔ عشق کسی کو ہوگا تو ظاہر ضرور ہوگا۔ جو انسان کے اندر ہوتا ہے وہی اس کے جذبات اور اس کے خیالات سے باہر آتا ہے، یا اس کے جذبات اور خیالات اس کی عکاسی کرتے ہیں۔ تو انہوں نے بہت سارے مواقع کے اوپر اپنے اس عشق کو ثابت کیا، اور اسی عشق نے ان کو اس مقام پر پہنچایا۔ اسلام نے ہمیں دوسرے کے بارے میں حسن ظن رکھنے کی تلقین کی ہے۔ ان کے جو بھی نظریات تھے، ہم اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، اور جو کچھ انہوں نے اسلام کی خدمت کے لیے کیا ان کو قبول فرمائے، اور جو افکارات اور خیالات وہ دنیا میں چھوڑ کر گئے ہیں دوسروں کو بھی اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس میں یہ جو کچھ میں نے کہا ہے، اس میں نہ تو کوئی سیاست انوالو ہے، نہ کوئی اور جذبہ انوالو ہے، صرف یہ جذبہ انوالو ہے کہ ان کی اچانک موت سے ہم بھی غمگین ہیں، ان لاکھوں لوگوں کی طرح جو ان کے ساتھ محبت رکھتے تھے۔ جانا ہر کسی نے ہے، لیکن اچانک موت جو ہوتی ہے وہ پسماندگان کو بہت زیادہ تکلیف دیتی ہے۔ ان کے جو مریدین تھے، جو ان کے عاشق تھے، جو ان کے ساتھ چلتے تھے، ان کو بھی بہت دکھ ہوا اس بات کا۔ بہرحال یہ اللہ تعالیٰ کی مرضی ہے، انسان اس کے آگے کچھ نہیں کر سکتا۔ موت کسی کو بھی آ سکتی ہے، عالم کو بھی آ سکتی ہے، بچے کو بھی آ سکتی ہے، بوڑھے کو بھی آ سکتی ہے، لیکن ان کی موت واقعی ایک سانحہ ہے ملک کے لیے، اور اس میں کسی سیاست کا کوئی کردار نہیں ہونا چاہیے۔ انہوں نے یہ جو کچھ بھی کیا اس سے سیاسی فائدہ لینے کی کوئی کوشش نہیں کی۔ اگر کوئی سمجھتا کہ انہوں نے کی ہے تو اس کے اپنے خیالات ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو نبی کا سچا عاشق بنائے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سچا عشق نصیب فرمائے۔ کیوں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی بندہ مومن نہیں ہو سکتا جب تک میں اس کو اس کی مال، اولاد، ماں باپ سے زیادہ پیارا نہیں ہو جاتا۔ تو خادم حسین رضوی صاحب اس کی زندہ مثال تھے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی حضور کا عشق نصیب فرمائے۔ اللہ ہمارا حامی ناصر و پاکستان زندہ باد۔